औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज की इस तकरीब का जो बाकायदा आगाज़ है तिलावत कुरान पाक से करते हैं, मैं हाजी मुज़फ़्फ़र साहब को दरख्वास्त करूँगा तिलावत औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल औज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जी, आज जो मुअज़्ज़ज़ सीनियर अफ़सरान आरटी गुजरांवाला से तशरीफ़ लाए, चीफ मिनिस्टर साहब आसिफ इफ्तिख़ार साहब, उनकी सारी टीम जो इनके साथ तशरीफ़ लाई है, गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स में इनको खुशामदीद कहते हैं। ये ऐसा डिपार्टमेंट है कि जो बिज़नेस कम्युनिटी, ये डिपार्टमेंट और बिज़नेस कम्युनिटी एक ही गाड़ी के दो पहिए। जब ये स्मूथली चलेंगे तो इसी से हमारी मुल्क की मईशत चलेगी, इस मुल्क की इकॉनमी का पहिया चलेगा। इनका एक पेज पे होना बड़ा ज़रूरी है। बिजनेस कम्युनिटी ने टैक्स को जनरेट करना है, इन्होंने टैक्स को इकट्ठा करना है। बिजनेस कम्युनिटी के लिए जितनी भी आसानियाँ पैदा की जाएंगी गवर्नमेंट उस पर काम भी कर रही है, लेकिन बाज़ बात ऐसे रोज़ आ जाते हैं जिसकी वजह से हमारे कारखानेदार, हमारा ट्रेडर जो है वो काफ़ी परेशान है। तो उसी के लिए कि हम खुल के बात कर सकें, बिजनेस कम्युनिटी अपनी बात सुना सके, ऑफिसर्स जो हैं वो अपनी बात को सुना सके, किस तरह हम एक पेज पे एक यकमुश्त तरीके से पॉजिटिविटी के साथ जो है इस गाड़ी को आगे ले जा सके, उसके लिए सर आज यहाँ पे तशरीफ़ लाए। तो मैं सबसे पहले दरख्वास्त करूँगा चीफ मिनिस्टर साहब से कि वो अपनी बात करें। बहुत शुक्रिया राना सदीक साहब, चैम्बर ऑफ कॉमर्स गुजरांवाला। एक्चुअली हमारी एक मीटिंग बहुत लॉन्ग ओवरड्यू थी। एक बिल्कुल स्टार्ट में जब नई इंतजामी आई थी, हमारी मुलाकात हुई थी, तो बीच में इंडिविजुअल लेवल पर मुलाकात रही, लेकिन कभी चैम्बर में आना नहीं हुआ। और लेकिन अल्लाह का बड़ा शुक्र है, बड़ी अच्छी कोऑपरेशन कोऑर्डिनेशन के साथ हम लोग गुजरांवाला में संवेदन किया हमने कि साइट्स चल रही हैं। इरिटेंट्स कहीं ना कहीं चलते रहते हैं। आइडियल सिचुएशन तो ना यूरोप में है, ना अमेरिका में, ना फर्स्ट वर्ल्ड में, लेकिन अल्लाह का शुक्र है ओवरऑल चीज़ें सारी स्मूथली और अच्छे तरीके से चल रही है। हमसे कई दफ़ा कई डेलीगेशन इंडिविजुअल लेवल पे एसोसिएशन से मुलाकात करने के लिए आते रहे, तो उनमें दो तीन चीज़ें जो हमें क्लियर हुई कि वो ये कि कई ऐसे डिसीजन होते हैं जो पॉलिसी डिसीजन होते हैं, जो कि आरटीओ गुजरांवाला का इट्सेल्फ कोई इनिशिएटिव नहीं होता। वो एक बोर्ड लेवल पे या पार्लियामेंट लेवल पे एक कानून बन गया है, और उसकी इम्प्लीमेंटेशन का जब वक्त आता है तो उस वक्त फिर वो जब ऑपरेशन लेवल पे आरटीओ जब काम शुरू करते हैं तो उस पर लोगों को काफ़ी रिजर्वेशन होती है कि पहले तो ये कभी था नहीं, अभी कैसे हो गया। तो उसकी दो बातें हो सकती हैं। एक तो ये कि लाइबिलिटी हो सकती है कि किसी को अभी आइडिया ना हो कि क्या नया कानून बन चुका है जिसको परसू करने के लिए आरटीओ या जो ऑफिसर्स हैं वो ये काम कर रहे हैं, और वो समझते हैं शायद ये आर्बिट्रली अपनी मर्जी से और ये काम कर रहे हैं और हरासमेंट हो रही है, हमें ये परेशानी हो रही है, ये क्यों कर रहे हैं। उस हवाले से हमने ये सोचा था कि जब भी कोई ऐसी नई डेवलपमेंट्स होती हैं तो हम कोई ना कोई एक एनलाइटमेंट सेशन जो है ना वो हर एक के साथ रखें और उनको बताएं कि भाई ये नए कानून आ चुके हैं, इनकी रोशनी में इस तरह से चीज़ें चल रही हैं। तो उस हवाले से हमारे पास 4-5 नई डेवलपमेंट्स जो हैं जो रिसेंटली अभी हुई हैं, तो उसकी ब्रीफिंग के लिए हम लोग आए थे कि आपके साथ हम उसको शेयर करें, डिस्कस करें, कुछ आपको नॉलेज में होगी, कुछ उनकी जब प्रैक्टिकल एप्लीकेशन होगी उसमें प्रॉब्लम में होगी, तो आप लोगों से पहले डिस्कस कर लें। कोई किसी वाले से हमारी हेल्प की ज़रूरत है आपको, कोई आप हमारे से गाइडेंस चाहते हैं, कोई अगर टेक्निकल हेल्प चाहते हैं, तो हमारी टेक्निकल टीम भी यहाँ बैठी हुई है, और हमारे सारे जो बेसिकली चीफ मिनिस्टर ऑफिस के जितने भी हैं उधर बैठे हुए हैं। तो आपको कोई प्रॉब्लम
किसी किस्म की हो तो आप हमारे से बिल्कुल दफ्तर के दरवाजे खुले हुए हैं, जब भी आप चाहें आप आ सकते हैं। तो उस हवाले से मैं चाहूँगा कि हमारी जो एडिशनल कमिश्नर हेडक्वार्टर है रिफत अजीज़, इन्होंने तमाम डेवलपमेंट्स जो हैं उसको उन्होंने अपने तौर पर एक पूरी प्रेजेंटेशन बनाई हुई है, वो डिस्प्ले नहीं करे वर्बली वो सारे आपको एक्सप्लेन कर देती हैं। बाद में जरूरत पड़ेगी तो जब भी आपने इसको मज़ीद समझना हो, बात करनी हो, तो आप दफ्तर भी आ सकते हैं, उधर भी हमारे पास मौजूद में प्रेजेंटेशन दे सकते हैं। और ये इसके अलावा भी किसी इशू पे जो हमारे ऑलरेडी चल रहे हैं, आप समझते हैं कि हमने थोड़ी सी इसकी, क्योंकि मेरे पास मैं देखा है कई लोग एजुकेशन सेक्टर के हमारे पास आए हैं, उनको नहीं आइडिया था कि आप ये काम क्यों कर रहे हैं, पूरे पाकिस्तान में नहीं हो रहा, तो आप ये गुजरा वाला में क्यों हो रहा है, तो क्या आपके पास कोई आर्बिट्री पावर्स हैं? मैंने बताया मेरे पास कोई आर्बिट्री पावर्स नहीं है, आर्बिट्री पावर्स नहीं है, बल्कि ये बोर्ड का एक नई रेगुलेशन आई है। अब इसमें सिर्फ इशू ये है कि कोई आरटीओ पहल कर लेता है, कोई बाद में करता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब हमने कोई ऐसा काम शुरू किया है जो कि ऑलरेडी प्रिस्क्राइब नहीं है। तो इस हवाले से जो थोड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग होती हैं, उस हवाले से जो नई डेवलपमेंट्स आई हैं और वो हैं भी ऐसी, जिसमें मैंने देखा है कि लाहौर चैम्बर वालों ने और जो कराची चैम्बर वालों हैं उन्होंने कुछ एशिया पे जो नई जो हमारी डेवलपमेंट्स हैं उसमें कुछ उनकी रिजर्वेशन भी हैं, तो मैं चाह रहा था कि आपके सामने भी वो सारी गोशगुजार कर दें, और ये है कि हम सब एक बैठ के बड़े कॉर्डियल माहौल में चीज़ों को डिस्कस कर रहे हैं। तो ये मैं से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम रिफत अजीज़ है, मैं एडिशनल कमिश्नर हेडक्वार्टर्स आरटीओ गुजरावाला हूँ, और टीम के बाकी मेंबरान में मैम फायजा बशीर एडिशनल कमिश्नर, राना नदीम इंडियन रेवेन्यू ऑडिट ऑफिसर, उबैदुल हसन शाह साहब इंडियन रेवेन्यू ऑफिसर, और डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर नईम एजाज साहब भी शामिल हैं। हम टीम के तमाम मेंबरान चीफ साहब की हिदायत पर आपको ये टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं कि लॉ में क्या चेंजेस आ गई हैं और उसके मुताबिक सिस्टम में क्या तब्दीलियाँ कर दी गई हैं। उसमें सबसे पहले जो कानून की सबसे रिसेंट इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के हवाले से रिकवरी मेजर्स में एक बहुत बड़ी चेंज लाई गई है। 2 मई 2025 में जो इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस है उसके सेक्शन 138 जो रिकवरी से मुतालिक टैक्स है, उसमें एक नया सब सेक्शन ऐड किया गया है, जिसके मुताबिक अगर इनकम टैक्स से रिलेटेड कोई इशू ऑलरेडी हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के लेवल से डिसाइडेड है और इसी इशू पे किसी और टैक्स पेयर के किसी और साल में ऑफिसर ने कोई असेसमेंट की है, इशू बिल्कुल सेम है लेकिन केस कोई और है, साल कोई और है, डिफरेंट एक सेपरेट केस है, उसमें अगर ऑफिसर ने असेसमेंट कर दी है सेम इशू पर, जैसे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से ये इशू पेनल्टी इख्तियार कर गया है, ऐसे उस असेसमेंट ऑर्डर की भी पेनल्टी तस्वुर की जाएगी और फौरन से, जैसे वो 30 दिन दिए जाते हैं, जब ऑर्डर पास किया जाता है तो रिकवरी के लिए डिमांड नोटिस में 30 दिन दिए जाते हैं, तो उस 30 दिन के पूरे होने के बाद वो डिमांड इमीडिएटली पेएबल होगी टैक्स पेयर के लिए, चाहे वो उस वक्त कमिश्नर अपील्स की स्टेज पे है, चाहे वो अगर वो थ्रेशोल्ड से ऊपर है 20 मिलियन से ऊपर तो वो ट्रिब्यूनल के पास है या हाई कोर्ट में भी इवन चल रहा है, चाहे किसी भी अपरेट अथॉरिटी का स्टे उस वक्त मौजूद है, लेकिन चूंकि जिस इशू पर वो डिमांड क्रिएट की गई वो इशू चूंकि पहले से हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से डिसाइडेड है, तो कानून अब एफबीआई को ये इजाज़त दे रहा है कि उस इशू पर किसी और टैक्स पेयर की किसी और साल की डिमांड भी उसी तरह रिकवर करने के लिए प्रोसीड किया जाए। तो सेक्शन 138 में एक नया सब सेक्शन 3A ऐड किया गया है, उस सब सेक्शन में एक प्रिलिमिनरी इनिशियल सा नोटिस देके अप टू लेस देन 7 डेज का ये रिकवरी इफेक्ट कर दी जाएगी अगर वो इशू हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से ऑलरेडी डिसाइडेड है। तो ये तो 138 का रिकवरी नोटिस है जिसमें अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी की मेजर्स भी होती हैं, जिसमें अरेस्ट ऑफ टैक्स पेयर की मेजर्स भी होती हैं, इसी तरह सेल्स टैक्स की भी कुछ प्रोविजंस बोरो की गई हैं रिकवरी के लिए, जिसमें सीलिंग भी है, जिसमें इससे रिलेटेड सेल्स टैक्स में और कौन सी अकाउंट अटैच नहीं, वो 140 में सेक्शन 140 में वो नेक्स्ट आ रहा है जिसमें बैंक अटैचमेंट होगी, एम्बार्गो भी है। तो ये प्रोविजन सेल्स टैक्स के लॉ से बोरो करके इनकम टैक्स के ऑर्डिनेंस में सेक्शन 138 में अडॉप्ट की गई हैं। तो ये मेजर्स सेक्शन 138 की उस वक्त फौरी तौर पे ले ली जाएंगी जब एक असेसमेंट ऑर्डर ऐसे इशू पे रिलीज कर दिया जाए जो ऑलरेडी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से डिसाइडेड है। यही प्रोविजन एज इट इज सेक्शन 140 में भी ऐड कर दी गई है। सेक्शन 140 में बैंक की अटैचमेंट की जाती है
या टैक्स पेयर के बिहाफ पे जिस किसी और पर्सन यानी डेटर के पास फॉर एग्जांपल टैक्स पेयर की अमाउंट डेटर ने होल्ड की हुई है या किसी बैंक ने होल्ड की हुई है टैक्स पेयर के अकाउंट में, तो डिपार्टमेंट के पास पावर्स होती हैं कि वो उस डेटर को या उस बैंक को लेटर लिख के अगर उस टैक्स पेयर की कोई डिमांड रिकवरेबल है तो उसके अगेंस्ट रिकवरी कर सकता है। ये सेक्शन 140 की पावर्स हैं। तो सेक्शन 140 में भी यही प्रोविजन एज इट इज ऐड कर दी गई है। इसका मतलब जैसे ही कोई इशू हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से डिसाइडेड हो और इस इशू पे डिपार्टमेंट को असेसमेंट ऑर्डर इशू कर दिया हो तो 138 वाले प्रोविजंस भी रिकवरी की ले सकता है और 140 वाले भी ले सकता है। ये सबसे पहले इनकम टैक्स में ये मेजर शिफ्ट आई है जिसके बारे में सबको अवेयरनेस होनी चाहिए कि ऐसे ऑलरेडी डिसाइडेड इशूज अब इमीडिएटली पेबल होंगे। उसके बाद अप्रैल के मंथ में लेटेस्ट की डेवलपमेंट्स में बात करनी है तो अप्रैल के मंथ में और सीएस टैक्स से रिलेटेड भी कई चेंजेस आई जिनमें जो हमारे इधर हमारी जुरिस्डिक्शन से ज़्यादा रिलेटेड है उन पर बात कर देते हैं। जैसे एनेक्चर ए आप जानते हैं परचेजेस का एनेक्चर होता है सेल्स टैक्स रिटर्न में, सप्लायर्स से जो इनवॉइसेस परचेज करते हुए ली जाती हैं वो वहाँ पे अपेयर होती हैं। एनेक्चर में आप लोगों को अगर फॉर्मेट उसका क्लियर हो तो उसमें एक डॉक्यूमेंट का पोर्शन होता है। डॉक्यूमेंट के पोर्शन में टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट, नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट, डेट ऑफ डॉक्यूमेंट और एचएस कोड ऑफ कमोडिटी जो परचेज की गई है वो मेंशन होता है। अभी तक वहाँ पे डिस्क्रिप्शन का टैब ऐड नहीं था, अब डिस्क्रिप्शन का भी खाना दाखिल कर दिया गया है ताकि आप एचएस कोड के साथ, जो कि ऑलरेडी अब काफ़ी डिटेल्ड हो चुका है, कई डिजिट्स तक आगे डिटेल में जाके उसकी आइडेंटिफिकेशन होती है, अब उसके साथ डिस्क्रिप्शन का भी कॉलम ऐड कर दिया गया है ताकि परचेज की डिटेल से डिस्क्रिप्शन भी जाहिर हो सके। इसी तरह एनेक्चर सी एक होता है जिसमें सेल्स की इनवॉइसेस फीड की जाती है। सप्लायर सेल्स जो सप्लायर सेल करने वाला होता है, सेलर होता है, वो सेल की इनवॉइसेस ऐड करता है। तो एनेक्चर सी में भी इसी तरह डॉक्यूमेंट के पोर्शन में इसी तरह बाकी सारे नंबर, डेट और एचएस कोड ऑलरेडी थे और उसके भी डिस्क्रिप्शन का कॉलम ऐड कर दिया गया है। इसके अलावा अप्रैल के मंथ्स में जैसे कि आप जानते हैं कि फरवरी और मार्च की ड्यू डेट्स को एक्सटेंड किया गया, 28 और 29 अप्रैल किया गया। ये कुछ चेंजेस थी वहाँ पे। बेसिकली जो सेल्स टैक्स रिटर्न्स की फाइलिंग रिजीम में जो मेजर चेंज आई है और जिसकी इम्प्लीमेंटेशन अब आइंदा मंथ्स में इंश्योर करानी है वो डिजिटल इनवॉइसिंग की है। एफबीआई की तरफ से एसआरओ इशू किया गया 69/2025 का, जिसमें 4 लाइसेंस्ड इंटीग्रेटर्स आइडेंटिफाई किए गए। पराल जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट इंटीग्रेशन की सर्विसेज देगा, हबल, ईवाई और वेब डीएनए वर्क्स प्राइवेट लिमिटेड, ये 4 ऐसे इंटीग्रेटर्स हैं जिनको एफबीआई ने लाइसेंस लिया है। वो सिर्फ ऑथराइज्ड हैं डिजिटल इनवॉइसिंग की इंटीग्रेशन के लिए। पीओएस के लिए भी यही इंटीग्रेशन प्रोवाइड करते हैं, ये डिजिटल इनवॉइसिंग के लिए भी यही इंटीग्रेशन की सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। तो फॉर एग्जांपल पराल में हमारे ये नुमाइंदे नईम एजाज साहब भी पराल ही के नुमाइंदे हैं, जो स्पेसिफिकली इस प्रोजेक्ट मैनेजर की हेड मतलब प्रोजेक्ट को हेड कर रहे हैं पराल की तरफ से। उनके कॉन्टेक्ट नंबर्स भी बोर्ड ने नोटिफाई कर दिए हैं। डिटेल नोटिफिकेशन आपसे बाद में शेयर कर दिया जाएगा जिसकी हेड ऑफिस में जिनकी प्रेजेंस है, और फिर आगे हर फील्ड फॉर्मेशन में उनके कॉन्टेक्ट पर्सनस भी मौजूद हैं। तो ये डिजिटल इनवॉइसिंग के का मैनुअल भी इशू हुआ है, उसके डिटेल प्रोसीजर्स भी आइडेंटिफाई किए गए हैं और साथ एक टाइमलाइन भी दे दी गई है। 709 पहले एसआरओ आया था, उसमें तमाम जितने रजिस्टर्ड पर्सन जो कॉर्पोरेट रजिस्टर्ड पर्सन हैं, जो कंपनीज हैं, उनको फर्स्ट डे ऑफ मई 2025 तक मैंडेटरी किया गया था कि उन्होंने इंटीग्रेशन करनी है, लेकिन चूंकि वो शॉर्ट नोटिस था काफ़ी, इसलिए ये डेट अब एक्सटेंड कर दी गई है। अब बाद में दोबारा अमेंडमेंट आई। अब कॉर्पोरेट रजिस्टर्ड पर्सन्स को जून की पहली तारीख तक डिजिटल इनवॉइसिंग के लिए इंटीग्रेट होने की ज़रूरत है, और नॉन कॉर्पोरेट रजिस्टर्ड पर्सन्स को पहले जून की फर्स्ट का टारगेट दिया गया था, अब उनके लिए डेट एक्सटेंड करके 1 जुलाई कर दी गई है। तो इस वक्त की अपडेट के मुताबिक कॉर्पोरेट रजिस्टर्ड पर्सन्स 1 जून तक डिजिटल इनवॉइसिंग के लिए अपना हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर इंटीग्रेट करेंगे एफबीआर से, और नॉन कॉर्पोरेट रजिस्टर्ड पर्सन 1 जुलाई तक करेंगे। इसका डिटेल प्रोसीजर आप पराल के नुमाइंदों से डिस्कस करके हासिल भी कर सकते हैं और हमारे आरटीओ गुजरावाला के थ्रू भी ये गाइडेंस सीख कर सकते हैं। पराल, हबल, ईवाई और HABALL, ईवाई और वेब डीएनए वर्क्स प्राइवेट लिमिटेड।
اس میں پرال کی سروسز فری آف کاسٹ ہے اور باقی جو 3 ہیں ان کے لیے ایک SOP ایشو کر دیا گیا ہے. اس میں لمٹس آئیڈینٹیفائی کر دی جیسے ڈفرینٹ کنزیومر پیکیجز ہوتے ہیں, اس میں ٹرمز اس طرح سے مینشن کی گئی ہیں کہ پرال کے علاوہ اگر کوئی انٹیگریٹڈ سروسز دے گا تو اس میں اس طرح کے پیکیجز ہو سکتے ہیں. اور ہر انوائس پہ 10 روپے کے حساب سے یا چارج کروائیں گے, یا پر منتھ کا پیکیج اگر ہوگا تو 1 لاکھ پر منتھ کے چارجز ہوں گے, اور اگر 1 سال کی پیمنٹ ہے تو وہ پھر 10 لاکھ تک میکسیمم ہو سکے گی. یہ اس لیے لمٹ سیٹ کی گئی تاکہ کوئی انٹیگریٹر جو ہے وہ ان لمٹس سے زیادہ چارج نہ کرے. یہ ڈفرینٹ ٹرمز FBI کی طرف سے نوٹیفائڈ ہے. پر انوائس یا پر منتھ یا پر اینم یہ چارجز ہیں. پر انوائس 10 روپیز, پر منتھ 100,000 یا پر اینم 1 ملین کے حساب سے چارجز. یہ ادر دین پرال اگر انٹیگریٹڈ ہوں تو ان کے لیے یہ لمٹس ہیں, ادروائز پرال فری آف کاسٹ سروسز پرووائڈ کرے گا. اس کے بعد یہ سیمنٹ کی منیمم ریٹیل پرائس فکس کر دی گئی. یہ جیسے پیٹرول کی پرائسز کے لیے فیچ کی جاتی ہے سینسٹیو پرائس انڈیکیٹر, جو ہر مہینے کی 1 اور 16 تاریخ کو سینسٹیو پرائس انڈیکیٹر اپڈیٹ کیا جاتا ہے. جیسے پیٹرولیم پروڈکٹس کے لیے کیا جاتا ہے, اسی طرح یہ سیمنٹ کے لیے بھی جیسے ہی سینسٹیو پرائس انڈیکیٹر اپڈیٹ کیا جائے گا 1 اور 16 تاریخ کو ہر مہینے کی وہی ویلیو فیچ کی جائے گی منیمم ریٹیل پرائس کے طور پہ سیمنٹ کی. یہاں پہ مینوفیکچررس کا تو ظاہر ہماری ڈسکشن میں نہیں, لیکن جو سیمنٹ کے ڈیلرز وغیرہ ہیں ان کی انفارمیشن کے لیے یہ بات شیئر کی جا سکتی ہے. اس کے بعد ایک سیلز ٹیکس میں ایسا شروع کیا گیا 608. اس میں ڈی رجسٹریشن اور بلیک لسٹنگ کے بارے میں تھوڑی سی چینجز کی گئی ہیں. ڈی رجسٹریشن کی ویسے تو سسٹم میں پہلے اپلیکیشن یعنی IRS سسٹم ہی میں آتی تھی, لیکن جو رول 11 ہے سیلز ٹیکس رولز کا, اس میں جو آن لائن اپلیکیشن تھی اس کے بارے میں بیان نہیں کیا گیا تھا ایکسپریسلی. اس کو سینٹیٹی لا میں اس طرح سے موجود نہیں تھی, اویلیبل نہیں تھی. وہاں صرف یہ لکھا ہوا تھا کہ وہ ٹیکس پیئر جو بھی ڈی رجسٹریشن کے لیے اپلائی کرے گا ہی ول رائٹ ٹو دا کنسرن کمشنر. تو وہ جو اپلائی ہے اس میں آن لائن کا ٹرم ایڈ کر کے کہ آن لائن بھی سسٹم میں وہ اپلیکیشن آئے گی, اس بات کی ایڈیشن اس دفعہ لا میں کی گئی ہے. تو اب آپ پہلے بھی آتی تھی اب بھی آتی ہے, لیکن لا میں اس کی سینٹیٹی اب آئی ہے کہ آن لائن اپلیکیشن ری رجسٹریشن کی ٹیکس پیئر فائل کرے گا. اور اب یہ مزید پروویژن یہ ایڈ کی گئی ہے کہ جیسے ہی ری رجسٹریشن کی اپلیکیشن فائل ہو جائے گی, سسٹم اس پرسن کو جو رجسٹرڈ پرسن اپنے آپ کو ڈی رجسٹر کرانا چاہ رہا ہے اس کے ریٹرن کو اس طرح سے بلاک کر دے گا کہ وہ مزید ڈی رجسٹریشن پوری اپلیکیشن کے بعد ریٹرن بھی فائل نہیں کر سکے گا, کوئی انوائس بھی پک نہیں کر سکے گا, کوئی ایشو بھی نہیں کر سکے گا, نہ وہ کسی کے ان پٹ کا کریڈٹ لے گا, نہ اس کے ان پٹ کا کوئی اور کریڈٹ لے سکے گا. یہ سسٹم میں اس چیز پہ ایک چیک لگا دیا جائے گا جیسے ہی ڈی رجسٹریشن کی اپلیکیشن ریسیو کی آئے گی. اور پہلے 90 ڈیز کا پیریڈ تھا ڈی رجسٹریشن کی اپلیکیشن کے ڈسپوزل کا, اب اس کو ریڈیوس کر کے پرامپٹ ڈسپوزل کے لیے 60 ڈیز کر دیا گیا ہے. اسی طرح بلیک لسٹنگ کا ایک رول ہے رول 12. اس میں کچھ اور کنڈیشنز ایڈ کی گئی ہیں. پہلے کچھ اسپیسیفکلی اس کی کلوزز تھیں, ایک سینیریوز کریٹ کیے گئے تھے کہ یہ وجوہات ہوں جو بلیک لسٹنگ کی جائے گی. اب وہاں پہ جو سیکشن 2 آف سیلز ٹیکس ایکٹ میں ایک کلاز ہے 37 جس میں ٹیکس فراڈ کی پوری بڑی کمپیکٹ قسم کی ڈیفینیشن دی ہوئی ہے. تو اب اس کی جو ریزنس فار بلیک لسٹنگ ہے اس میں ٹیکس فراڈ کا 237 کا حوالہ دے کے اس پورے ٹیکس فراڈ کی ڈیفینیشن کو فالو کر کے اس کو کوریج دی گئی ہے. مزید یہ چینج کی گئی کہ اگر ٹیکس پیئر کو 40B ٹیکس پیئر پہ امپوز کی جاتی ہے اور وہ اس سلسلے میں تعاون نہیں کرتا تو یہ بھی ایک ریزن ہو سکتی ہے اس ٹیکس پیئر کو بلیک لسٹ کرنے کی. اسی طرح کیپٹل اور لائبلٹیز کسی ٹیکس پیئر کی جتنی ہیں اس سے اگر 5 ٹائم سے زیادہ اس نے سیلز کی ہیں تو یہ بھی ایک ریزن بلیک لسٹنگ کی بن سکتی ہے. اسی طرح ایک اور پروویژن یہ ایڈ کی گئی کہ اگر سیم منتھ میں کسی ایک مہینے میں 50 ملین سے اوپر یا اس کی کسی ٹیکس پیئر کی ٹوٹل پرچیزز کی 10% تک یا 50 ملین وچ ایور از ہائر, اس حد تک اگر اس نے سسپینڈڈ لوگوں سے پرچیزز کی ہیں تو یہ بھی اس پرچیزر کی بلیک لسٹنگ کا باعث بن سکتی ہے. 10% آف پرچیزز یا 50 ملین اماؤنٹ وچ ایور از ہائر, یہ پرچیزز کی اماؤنٹ. اس تھریشولڈ تک اگر پرچیزز سسپینڈڈ پرسن سے اگر کسی نے کی ہے تو یہ بھی اس پرسن کی بلیک لسٹنگ کا باعث 50 ملین 10% of purchases or 50 million rupees whichever is higher.
और एक और कंडीशन चेंज की गई, पहले 6 कंसेक्टिव मंथ्स की नॉन फाइलिंग का तस्करा था, जिसकी वजह से किसी को ब्लैक लिस्ट किया जाता था अगर किसी ने कंसेक्टिव 6 महीनों के लिए रिटर्न नहीं दी होती थी। अब उसको रिड्यूस करके कंसेक्टिव 3 मंथ्स कर दिया गया। अब 3 माह तक भी किसी की रिटर्न नहीं आई तो ये भी उसकी ब्लैक लिस्टिंग का बायस बनेगा। और एक और कंडीशन, 6 कंसेक्टिव नल रिटर्न, एक्टिविटी नहीं हुई बिजनेस की और वो नल रिटर्न फाइल कर रहा है, अगर वो 6 महीनों तक मुसलसल कंसेक्टिव नल रिटर्न फाइल कर रहा है तो ये भी उसकी ब्लैक लिस्टिंग का बायस बनेगा। नॉन ऑपरेटिव यूनिट अगर कोई है वो काफी क्या वो डिफाइन कर सकता है कि मैं नॉन ऑपरेटिव ये डिसकंटिन्यूअस ऑफ बिजनेस का इंटीमेशन डिपार्टमेंट को देगा। रिटर्न फाइल करता रहेगा। रिटर्न फाइल 6 माह तक करेगा, नल रिटर्न नई स्कीम के मुताबिक ऐसे है। 6 माह तक अगर नल रिटर्न के तौर पे कंटिन्यू करना है तो 6 माह से ज़्यादा नहीं कर सकता, उसके बाद उसको बिजनेस क्लोज करना पड़ेगा। यानी वो रजिस्टर या खुद करवा ले या फिर डिपार्टमेंट के नोटिस में आ गया तो फिर वो ब्लैक लिस्ट कर देगा, उस एसटीआर को कंटिन्यू नहीं रखने दिया जाएगा। जब से ये लॉ आया है, ये आया है 608 एसआर आया 17/4/2025 से। ये कोई फर्दर एक्सटेंड कर सकते हैं इस लॉ के आने के बाद अप्रैल के बाद से 70 के बाद ये वो खुद रेडी कर ये कुछ अप्रैल में एसआरओस की डिटेल थी। इसके अलावा दूसरे जो इशूज़ चल रहे हैं जैसे पीओएस इंटीग्रेशन के, चीफ साहब ने अपनी ओपनिंग स्पीच में भी हवाला दिया कि पीओएस इंटीग्रेशन के लिए जो हमारे पास पहले सेल्स टैक्स की जो टियर 1 रिटेलर्स की इंटीग्रेशन है वो तो काफ़ी अरसे से जारी है और उसमें हमारी जुरिस्डिक्शन में कई रिटेलर्स रजिस्टर्ड भी हैं, इंटीग्रेटेड भी हैं, लेकिन एक नया एसआरओ 428 लेकिन उस नए को भी आया हुआ 2024 का वो आया हुआ है और उसमें इनकम टैक्स के हवाले से पीओएस की प्रोविजंस मौजूद हैं, इसमें हॉस्पिटल्स, डॉक्टर्स, लीगल कंसल्टेंट्स, इसी तरह वो टियर 1 रिटेलर्स जो सेल्स टैक्स में रजिस्टर्ड है लेकिन वो वहाँ पे वो एरिया की प्रोविजन की वजह से निकल गए हैं, वो इनकम टैक्स में कवर होते हैं। इसी तरह और भी कई लिस्ट ऑफ एंटिटीज़ हैं जिन पे इनकम टैक्स के हवाले से रेस्टोरेंट्स वगैरह, मैरिज हॉल्स और ब्यूटी पार्लर्स, हॉस्पिटल्स, डॉक्टर्स, तो इन सब पे इनकम टैक्स के हवाले से पीओएस रखना मैंडेटरी है। और इस सिलसिले में ये वही इंटीग्रेटर्स होंगे जो अभी 4 हमने डिस्कस किए जो डिजिटल इनवॉइसिंग के लिए हैं, उन्हीं इंटीग्रेटर्स से इनकम टैक्स की पीओएस के लिए भी इंटीग्रेशन करवाई जाएगी। तो आरटीओ गुजरावाला में जितने भी लाइबल हैं इंटीग्रेशन के लिए उनको इनिशियल इंटीमेशंस भी भेजी गई और उनके साथ पूरी कोऑर्डिनेशन भी की गई जो लगवाना चाहते हैं। पहले डिफ़ॉल्ट पे जो पेनल्टीज लगा दी जाती हैं उनको वेव ऑफ भी कर दिया जाता है अगर आप सेकंड डिफ़ॉल्ट से पहले उसको इंटीग्रेट करते हैं। तो लॉ हर मुमकिन हद तक काबू की कोशिश करता है, लेकिन जैसे ही अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करने के बावजूद टैक्स पेयर्स कॉपरेट नहीं करते, फिर उसके लिए पूरी पेनल रिजीम भी मौजूद है। सिस्टम से रिलेटेड जो इशू आते हैं वो आरटीओ गुजरावाला में जिस तरह जब से ये रिपोर्ट किए जाते हैं उनको इंशाल्लाह हल करने की कोशिश की भी जाएगी और की भी जाती है। तो ये प्लेटफॉर्म हमेशा अवेलेबल रहेगा आप सबके लिए। पीओएस से रिलेटेड आपको कोई केस स्पेसिफिक अगर कोई इशूज़ या क्यूरीज हुई तो आप जरूर डिस्कस कीजिएगा। लीगल रिजीम मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी कि एसआरओ 428 के तहत इनकम टैक्स के लॉ में भी पीओएस इंटीग्रेशन की प्रोविजन आ चुकी हैं। इसके अलावा अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के मैकेनिज्म पर हमारे कमिश्नर माजिद साहब अब से पहले एक प्रेजेंटेशन भी यहाँ पे देके जा चुके हैं जिसमें एक अल्टरनेट फोरम अवेलेबल है जिसमें आप किसी लिटिगेशन के फोरम पे जाने की बजाय अल्टरनेट डिस्प्यूट के तौर पर, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के तौर पे उस इशू को हमारी टॉप मैनेजमेंट के साथ डिस्कस भी कर सकते हैं। वहाँ पे चैम्बर के लोगों की नुमाइंदगी भी होगी, रिनाउंड टैक्सपेयर्स की भी नुमाइंदगी होगी और उनको बेहतर तरीके से टैक्स इशूज़ को डिस्कस करके उसको हल करने की कोशिश की जाएगी ताकि टैक्स को टेबल पे कलेक्ट भी किया जाए और टाइम और कॉस्ट की कंजम्पशन को भी ख़त्म किया जाए जो कि लिटिगेशन फोरम पर जाके इंकर करना पड़ती है। तो ये सब एक छोटा सा ओवरव्यू था। बैक टू आवर दी चीफ कमिश्नर साहब
for any answer. اس میں جو بیسیکلی میں میڈم نے ذکر کیا ہے کچھ چیزوں میں دوبارہ ری ایمفسائز کرنا چاہوں گا, یہ کچھ چیزوں کو ایڈ بھی کرنا چاہوں گا. یہ جو رجیم نہیں آ رہی ہے کہ آن لائن انٹیگریشن آن ریئل ٹائم بیسس ود انوائسز, یہ بہت ہی امپورٹنٹ یہ ڈیولپمنٹ ہے. یہ میں جب خود ایف بی آر میں تھا 2022 کے اندر, تو ہمارا آئی واز ڈیجیٹل انیشیٹو, اس وقت یہ ایک اسکیم چلی ہوئی تھی کہ یہ جو فیک اینڈ کرائم انوائسز کے ایشوز ہیں یہ ان کو ختم کرنے کا کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے. تو اس میں یہی چل رہا تھا کہ پوری سپلائی چین میں اسٹارٹنگ فرام دی امپورٹرز اور دی مینوفیکچررز, دین ڈاؤن لائن فرام دا ڈسٹریبیوٹرز, ڈیلرز, ہول سیلر, ریٹیلرز, اگر یہ اسٹارٹ سے ہی پوری جو انوائسنگ ہے وہ ڈیجیٹلائز ہو جائے تو پھر فیک اینڈ کرائم انوائسز کا تو ایشو ختم ہو جاتا ہے. اور اس میں اگر کوئی فیک اینڈ کرائم انوائس کا ایشو اگر ابھی بھی چلنا ہے تو اس کو بھی ختم کرنے کے لیے انہوں نے پھر یہ بھی مینڈیٹری اس کے اندر کر دیا ہے کہ اب جو بھی ٹرانزیکشن آپ انوائس کی فیڈ کریں گے اس کے چیک نمبر بھی مینشن کریں گے, کس انسٹرومنٹس کے تھرو یہ پیمنٹس ہو رہی ہیں, یعنی کہ ان پیمنٹس کو تھرو بینکنگ سیکٹر بھی ٹریس کیا جا سکے گا. تو یہ وہ 2022 کی بات ہے, ناؤ وی ان 2025, میرے خیال 3 سال تک اس پہ کام چلتا رہا. میرے بعد بھی یہ ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم سے اور بھی, تو ناؤ دے فائنلائز میرے خیال اس کی ساری جو کیونکہ بہت بڑا ٹاسک تھا یہ. اس میں ایک تو یہ تھا کہ یہ جو انٹیگریٹرز ہیں, پہلے جو پی او ایس کے اندر دیکھا گیا کہ اگر آپس میں کوئی ٹریڈرز کے ساتھ یا جن کے ساتھ آپس میں وہ خود مینیج کر رہے ہوتے ہیں تو کئی چیزیں لوپ ہولز تھے. پھر انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ جی انٹیگریٹرز کو ہم پیمنٹ خود کریں گے بجائے کہ کلائنٹ پیمنٹ کرے. پھر الٹیمیٹلی یہ تھا کہ کتنے کیے جائیں, کیونکہ پورا پاکستان ہے, بڑا ڈیفیکلٹ ہے کہ کتنے لوگ اس کو کر سکیں گے. تو برحال یہ تمام فیکٹر اس وقت ہے جب میں تھا. اب انہوں نے اس کو ریزالو کر لیا ہوگا, تو انہوں نے اب 4 جو ہیں ابھی انہوں نے وہ کر دیے ہیں, جو کہ میں سمجھتا ہوں ابھی کم ہی ہوں گے. پورے پاکستان کو اور پوری انڈسٹری کو اور رجسٹرڈ سیلس ٹیکس پیئرس کو آن لائن انٹیگریٹ کرنا آن ریئل ٹائم بیسز. دی ایف بی آر کوئی چھوٹا موٹا کام نہیں ہے, اٹس اے ویری ہرکولین ٹاسک, لیکن ڈیفینیٹلی ہر چیز کی ایک ابتدا ہوتی ہے. تو وہ ابتدا شروع ہوئی ہے, پیسج آف ٹائم میں بھی ایکسٹینشن بہت ملتی جائیں, لیکن رفتہ رفتہ یہ چیزیں اب اس طرح سے شروع ہو جائیں گی کہ یہ فیوچر میں تمام جو یہ سیلس ٹیکس ہے یہ سارے ڈیجیٹلائز ہو جائے گا. اور اس کی بیس پہ جو سب سے بڑی چیز تھی وہ یہ تھی کہ آپ کو خود سے سیلس ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی, کیونکہ جب کی ہر چیز جب ڈیجیٹلائز ہو گئی ہے اس میں آپ نے پرچیز بھی بتا دی ہیں, سیلس بھی بتا دی ہیں, آٹومیٹکلی کلوزنگ اسٹاک پہ نکل آیا. تو یہ جتنا آپ کی جو سیلس ٹیکس ریٹرن ہے وہ مہینے کے اینڈ پہ آٹومیٹک خود بن جائے گی. اس میں یہ والا ایسا بھی ختم ہو جائے گا جی میں نے آپ کے بندے رکھنے ہیں, سیلس ٹیکس ریٹرن بنانی ہے, اس کو کیسے دکھانا ہے, کیا نہیں کرنا ہے, جو بھی ہے وہ اس کی مینٹیننس کے لیے, لیکن سیلس ٹیکس ریٹرن آپ کی آٹومیٹک بنے گی. تو اس میں ہر چیز ہوگی, کلوزنگ اسٹاک بھی آئے گا, ہر چیز آ جائے گی, اوپننگ اسٹاک کتنا تھا, کلوزنگ کتنا رہ گیا ہے, کن انسٹرومنٹس کو پیمنٹس ہوئی ہیں. تو اس سے ایک فرق تو یہ بہت بڑا بڑھ جائے گا کہ جنرل رپورٹنگ ہو جائے گی, اور جو انٹریکشن ود دی ڈپارٹمنٹ ایف بی آر کے ساتھ ہے وہ ختم ہو جائے گا. تو ایک کم از کم کمپلینٹ کسی بھی حوالے سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ وہ جو تھی کہ جی ہمارا جو ہے نا بہت زیادہ ڈسکریشن ہے, یا ہمیں نوٹسز آتے ہیں, یا مطلب کوئی ایسی بات ہے, تو وہ ساری باتیں جو ہے نا اس سسٹم کے بعد وہ بالکل زیرو پہ چلی جائیں گی. اور اب جو چیز آئے گی آنیسٹ آپ کے اوپر ہوگا, کیونکہ ذریعہ بات آپ نے کلین کرنی ہے, ہر چیز کو بینکنگ پیمنٹس بھی آپ نے بتانے ہیں, تو ان کی ویریفیکیشن ہی رہ جائے گی اور کچھ بھی نہیں رہ جائے گا. تو یہ ایک لحاظ سے جو فساد بٹوین دی ٹیکس پیئر اینڈ دی ڈپارٹمنٹ تھا جو کہ مینیمائز کرنے کا تھا, یہ سیلس ٹیکس کا دیٹ واز دی بیسٹ سولوشن ان آل ریسپیکٹ کی جنرل ٹیکس بھی آ جائے اور انٹریکشن جنرل رپورٹنگ بھی ہو جائے اور انٹریکشن بھی آپ کا آپس میں مینیمائز ہو کے آپ کو نل پہ چلا جائے. تو ایک یہ بڑی امپورٹنٹ بات تھی. دوسری یہ تھی کہ جس طرح میڈم نے ذکر کیا کہ ہمارے جو پی ایس سسٹم ہے آلریڈی, کیونکہ آپ کو سارے ٹریڈ سے بلانگ کرتے ہیں, تو آپ کے نالج میں تھا کہ ہمارے پاس جو سیلس ٹیکس کے حوالے سے پی ایس سسٹم لگتا تھا ٹیئر 1 ریٹیلرس کے اوپر, اس پہ جو آتے ہیں پہلے بھی بات آپ لوگوں سے ہماری ہو چکی ہیں, وہ تو کلیئر ہے, ہمیں کوئی ایشو نہیں تھا. اب یہ ایک اور ایسا وہ مارچ 2024 کا آیا ہوا ہے جس میں تھا کہ انکم ٹیکس کے حوالے سے بھی انٹیگریشن کرنی ہے. یہ کئی لوگوں کے حوالے سے, جس طرح میں کہہ رہا ہوں, میرے ایجوکیشن والے آئے ہوئے تھے ہمارے پاس, ہاسپٹل والے آئے ہوئے تھے, کافی پریشان تھے وہ, تو یہ کیا چیز ہے, میں تو پتہ ہی نہیں ہے اس چیز کا. تو اس کو بھی انلائٹمنٹ کے لیے میرا آپ کے تھرو یہ میسج بھی چلا جائے. اور اس میں کئی کنڈیشنز ایسی ہیں جو کہ سم ادر سیلس ٹیکس میں, جس طرح آپ کو یاد ہوگا کہ ایک کنڈیشن تھی کہ 1000 اسکوائر فٹ سے اگر کسی کی دکان
بڑی ہے تو اس کو بھی یا چھوٹی ہے سوری اس کو بھی جو ہے انٹیگریٹ کیا جائے گا. وہ سیٹ جو تھی وہ ختم ہو گئی تھی نیکسٹ ایئر. تو کئی کیس ہم نے پھر اس بیس پہ رجسٹر کر دیے سیلس ٹیکس کے اندر. لیکن انکم ٹیکس کے اندر یہ کنڈیشن موجود ہے کہ 1000 اسکوائر فٹ سے کم بھی ہوگی تب بھی آپ نے اس کو انٹیگریٹ کرنا. ہم جب کسی کے پاس ہم جاتے ہیں انٹیگریشن کے لیے تو وہ کہتے ہیں یہ تو ختم ہو گئی تھی. اس کو بتانا پڑتا ہے جو سیلس ٹیکس کے حوالے سے جب لگانے کے لیے آئے تھے تب ختم ہو گئی تھی. اب کیونکہ انکم ٹیکس کے حوالے سے لگانا ہے تو اس میں کنڈیشن موجود ہے. تو اس طرح کی کئی چیزیں ہیں. کسی حوالے سے کوئی کلیریفیکیشن ہم نے پورے پریزنٹیشن ادروائز ہر چیز کی بنا کے اپنے آؤٹ پر رکھی ہوئی ہیں. کوئی ایسوسیشن کوئی چاہے وہ ہاسپٹل ریلیٹڈ ہے ایجوکیشن ریلیٹڈ ہے کوئی اور سیکٹر کی ہے تو جب بھی چاہیں تو وہ آ کے ان کو پریزنٹیشن دی جا سکتی ہے ڈسکشن کی جا سکتی ہے. لاسٹ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو ان آرڈر ٹو ٹیکس براڈن کرنے کے لیے جو 30% جو ہماری اکانومی ہے وہ انڈاکومنٹڈ ہے اور اس کا 70% جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کرتا ہے سروس سیکٹر. اور سروس سیکٹر کا جو 60% ہے وہ انرجسٹرڈ ہے اور جو باقی ہے وہ اس میں سے انڈر ڈاکومنٹڈ بے شمار ہے. انڈر ڈاکومنٹڈ میں آپ کے سامنے فار ایگزامپل یہ ایک بتاتا ہوں سیکٹر کون سے ہیں. ہاسپٹلس, کلینکس, بیوٹی پارلرس, میرج ہالس, پھر آپ کے لے لیں گے فیشن ڈیزائنرس. اب یہ وہ اسکولز ہیں, پرائیویٹ اسکولز ہیں, جیمز ہیں, ٹھیک ہے نا, اور بے شمار ہیں. ان تمام کی جو ہیں ڈکلریشنز وہ بہت زیادہ انڈر ڈاکومنٹڈ ہیں اور کیونکہ بڑا کمپلسن پروسیس ہے تو ان کی آڈٹس بھی اس طرح سے ہونے ڈیفیکلٹ ہو جاتے تھے. تو اس قانون میں جو بھی میڈم رفت نے ذکر کیا اس کا فی الحال ذکر نہیں کیا تھا, میں آپ کو بتا دوں ایک اور سیکشن آیا 175C کا جو انکم ٹیکس کے اندر انہوں نے دیا ہے کہ جس طرح آپ کے نالج میں ہے کہ ہم جب سیلس ٹیکس کے لیے 40B کا آج بھی دینے میں شوگرس پہ لگی ہوئی ہیں, بیوریجز پہ لگ رہی ہیں, کہ جو وہاں پہ FBR آفیسرس پوسٹ کیے جاتے تھے وہ وہی پروویژن انکم ٹیکس میں بھی 175C کے تحت دے دی گئی ہے کہ اب اس میں جو ان سیکٹر پہ جو بھی سیکٹر میں نام لیے ہیں ان میں بھی جو FBR آفیسرز ہیں وہ جا کے بیٹھ سکتے ہیں اور ریئل ٹائم بیسس پہ مانیٹر کر سکتے ہیں کہ ان کی جو ہے آج کی ڈے میں کیا ان کی بزنس ٹرانزیکشن ہوئی ہے اور اس کی بیس پہ اینڈ آف دی ڈے کیا انکم رپورٹ ہونی چاہیے تھی. تو اچھا ایک چیز جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کی انٹریکشن بہت کم ہو گیا اور جو ہے ڈسکشنز بہت کم ہوگی. یہ اب جو تھوڑی جس طرح ہماری 175C کی بات کر رہے تھے اس کے لیے بھی انہوں نے مانیٹرنگ میکینزم ہم نے انشور کر لیا ہے کہ جب بھی جو FBR آفیسرز ہیں جب بھی جاتے ہیں کسی پہ تو ان کو ایک پراپر SOP کے تحت جو انہوں نے جانا ہے ایک پورا لسٹ لے کے جانا ہے کہ کیا کام کرنا ہے وہاں پہ جا کے اور اس کے واپس آ کے رپورٹنگ کرنی ہے. تو ان کی اکاؤنٹیبلٹی ٹرانسپیرنسی کا میکینزم بھی ڈیولپ کر کے لیا ہے. تو وہ تمام چیزیں بھی جو ہے یہاں پہ ابھی انشاءاللہ پہنچ جائیں گی. تو اس حوالے سے وہ بھی اس کو بھی صحیح ٹرانسپیرنٹ طریقے سے تاکہ کسی قسم کا کوئی اس میں ایشو نہ ہو. جب بھی اگر پیسے منیمائز ہو چکا ہے منیمائز کے باوجود بھی اگر کوئی ایشو ہے تو ان کو بھی ریزالو کرنے کے پراپر SOPs بنا دی گئے. تو یہ تمام چیزیں تھیں جو آپ سے ڈسکس کرنی تھیں اور کیونکہ ظاہری بات ہے کہ جب کسی بھی حوالے سے امپلیمنٹیشن اسٹارٹ ہوتی ہیں تو اسی وقت بھی پرابلمز رائز ہوتی ہیں اور سم ٹائمز لازمی کی وجہ سے یا کسی وجہ سے کہ اس وقت تک آئیڈیا نہیں ہوتا ہمیں کہاں سے ہیلپ مل سکتی ہے. تو ہم نے ساری چیزیں کوشش گزار کرنی ہے. تو کوئی آپ کے سوال جو آپ پوچھ کریں. جی سر بہت شکریہ. میں ابھی بات سن رہا تھا ایک لائٹر نوٹ پہ میں اب فلم بھری میرے ذہن میں آگے پالیسی ظاہری بات ہے فاق میں بنتی ہے آپ نے تو نہیں بنائی پالیسی وہاں سے آئی آپ نے کر دی. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ انہوں نے ہاتھ پاؤں باندھ کے جو ہے ان کو سمندر میں پھینک دیا ہے. جس کا مقدر ہوگا نکل آئے گا جس کا نہیں ہوگا وہ پالے گا. انہوں نے کسر چھوڑی نہیں ہے کہ یہ کہیں سے ان کو سانس جو ہے وہ مل سکے. باقی اللہ خیر رکھے انشاءاللہ. اللہ کی ذات رزق دینے والی ہے. تو فیشن ڈیزائننگ کی بات ہوئی تو یہ ہمارے راجہ صاحب جو ہے میں نار کے آنر ہے ماشاءاللہ. تو راجہ صاحب آپ تو ڈاکومنٹڈ ہے نا جی آپ جی آپ آ گئے ان شاء اللہ. تو راجہ صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو جناب چیف منسٹر صاحب کا ایک ٹیم کا سب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. بیٹھتا ہوں یہ تیراوڑا چیمبر میں تشریف لائے. کوئی شک نہیں صدر صاحب نے بھی پہلے کہہ دیا کہ ہمارا آپ کا ساتھ
बहुत देर का है, बहुत देर तक रहेगा। आपने टैक्स इकट्ठा करना है और हमने टैक्स देना है। यहाँ तमाम जितने हमारे मेंबर हैं वो मेंबर ही नहीं हो सकता उस वक्त तक जहाँ तक वो टैक्स पे ना हो। तो जो पॉलिसियाँ हैं वो भी कोई शक नहीं ऊपर से बनती हैं, और ऊपर में जो बैठे हुए लोग हैं उनको शायद ग्राउंड रियलिटी का, हमारे ज़मीनी हक़ाइक़ का नहीं पता होता। ज़्यादातर पॉलिसियाँ बना देते हैं, आपको आर्डर आ जाते हैं, इन पर अमल करवाएं। बाहर से अखबारात में, बहुत से सोशल मीडिया में इस निज़ाम को ज़ालिमाना निज़ाम भी कहते हैं। 50 साल से मैं भी इनकम टैक्स, सेल टैक्स दे रहा हूँ, तो एक चीज़ तो मस्ट है, 50 साल से खौफ खत्म नहीं हुआ। FPR और हमारे इनकम टैक्स जो सेल टैक्स देने वाले अफराद हैं, ये खौफ किसी सूरत गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कभी कोशिश भी नहीं की ख़त्म किया जाए। इसमें इजाफे का बहस ही बने हैं, जब भी बने ऐसा हो रहा है। आज भी वही ऐसा आ रहे हैं जो इस दहशत में, इस खौफ में इजाफा करें। कुछ चीज़ें आपने कहीं कि ब्यूटी पार्लर, हॉस्पिटल, रेस्टोरेंट और ख़ासकर फैशन जो है, इनको तो 8 साल से मैं रो रहा हूँ। दो इदारों की जंग ही नहीं खत्म हो रही। PRA को 16% दें या आपको 18 दें या 5 दें, आप भी रेट करते हैं माशाल्लाह, मैनार पे वो भी करते हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह भी कहते हैं उन दोनों को। जंग इनकी है, हमारे हम जा रहे हैं, हम तो कश्मीरी हैं। इंडिया मारे तब भी यहाँ बम मारना है, पाकिस्तान मारे तब भी यहाँ बम मारना है। तो मैं तो समझता हूँ कि निज़ाम बन जाता है, आप लोग उस पर अमल दरामद कराने के लिए निकलते हैं। पीछे आगे की सोच पता नहीं क्यों नहीं इस मुल्क में हुक्मरानों को आती। मैंने आज भी 16 लेटर लिखे हैं कि PRA और FPR का तनाज़ा ख़त्म किया जाए। NTC बना जिसकी 5 साल से मीटिंग ही नहीं हुई। इतने ये लायर हैं हमारे साथ, क्या रोना रोएं कि नहीं रोते। चलो आप आए हैं, तशरीफ लाए हैं, आपने कह दिया चेक मेंशन करना है, 6 माह का टाइम होता है, पता नहीं कैसे चेक मेंशन करना है, वो भी आपसे सीखेंगे। वकीलों की फीसें बढ़ जाएंगी, हमारे जो नए असर आए हैं उसमें मुश्किलात का इजाफा ही इजाफा है। आपने और भी बहुत सी मैडम ने बातें की। वो आम टैक्स पेयर कैसे समझ सकता है? मैं समझता हूँ चलो वकास अफजल जैसे हमारे पढ़े लिखे टैक्स पेयर तो समझ जाएंगे। आम ये मेरे पावर लूम इंडस्ट्री के बहुत से दोस्त यहाँ बैठे हैं, ये खौफ के मारे 3-4 दिन से फिर रहे हैं कि बनेगा क्या। तो फैक्ट्रियों में आपने FPR के या नया अदारा बनाया, उसके लोग बैठेंगे, इनसे वो रोज़ाना की सेल, रोज़ाना की परचेज, और आपने ये भी फरमा दिया कि जो इनकम टैक्स देता है छोटा दुकानदार है उसको भी PS बनेंगे। ये PS एक ही दफ़ा लगा लें, माशाल्लाह की सूरत में लगा लें तो बहुत ही बेहतर है। रोज़ रोज़ मरने से एक ही दफ़ा इनको मार दें, तो इसके नए नए नाम रख के PS लगा के सेल लेनी है, लें 100 बिस्मिल्लाह लें। लेकिन इस मैं चीफ साहब से गुजारिश करेगा, इस खौफ को जरूर ख़त्म करें जो इस वक्त मेरी ताजर बरादरी में, हमारी इंडस्ट्री में है। तो बंदे आएंगे, वहाँ बैठेंगे, बैंकों से रकम निकलेगी, बहुत से FIR होंगी जो कि पहले भी शायद कानून में हो। इस खौफ को जरूर ख़त्म करें, जिस हद तक आप कर सकते हैं करें। कानून तो वो जो बन गया, हादसा तो वो जो होने ही होने हैं, लेकिन मैं आपसे यही गुजारिश करूँगा कि इस खौफ को ख़त्म करें। और आपको मैंने अपना रोना रोया, और ये रोना रोते मुझे 8 साल हो गए हैं, तो आपके सामने, आपके पास भी मेरा लेटर गया है कि इस मसले को हल करें। माशाल्लाह वो नए कमिश्नर आए हैं PRA में, तो वो 5 रुपये जहाँ टैक्स लगता है वहाँ 5 अरब लगा देते हैं, वो भी शहजादे हैं। इसी तरह का काम इसी महकमे के चंद लोगों से मुझे उम्मीद है कि वो भी आपके ज़ेर निगरानी काम करें, उनको भी आप तवज्जो दें। शुक्रिया के साथ अपनी बात करते हैं। अच्छा, कोई और क्वेश्चन पहले नोट कर लेना। अच्छा साहब, बाइक ले। इसमें 2 लेक्चर हैं, एक NHS है और एक NHS
एक्टिव टीम जो है ना वो आपकी सेल्स को डील करता है और वो बेस करता है टाइम ऑफ सप्लाई पे। टाइम ऑफ सप्लाई एट द टाइम ऑफ डिलीवरी ऑफ गुड्स आर पेमेंट इज वो एचएससी आपकी लाइबिलिटी को डिटरमाइन करता है, आउटपुट टैक्स शो करता है, वो रियल टाइम पर होगा और इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइस के लिए होगा। जिस टाइम पर आपने अपना माल डिलीवर करना है उसकी वो इनवॉइस आपने डिजिटल इनवॉइस काट दें और वो उसी के ऊपर आपका टैक्स कैलकुलेट होगा और टैक्स लायबिलिटी जो एचएससी 1 नया है वो डील करता है पेमेंट, उसका आपके आउटपुट टैक्स को कोई करना नहीं है क्योंकि आपके पास 6 होते हैं तो वो जिस दिन आपको पेमेंट रिसीव होनी है किस इनवॉइस के लिए रिसीव हुई है वो इनवॉइस आपने मेंशन करनी है, किस कौन सा चेक नंबर आया, चेक आया, वो चेक जिस डेट को आपने पेमेंट किया उसका आपके रिटर्न के आउटपुट के साथ कोई डर नहीं, वो बेसिकली आपके 73 की कंप्लायंस इनवॉइस टू इनवॉइस पेमेंट कहाँ पे हो रही है? पर्टिकुलर इनवॉइस है 25 लाख के मेन 25 लाख। So in that case तो आप जो कह रहे हैं that will work out. In case कि आप इनवॉइस टू इनवॉइस पेमेंट नहीं हो रही और अकाउंट लेजर्स ऑपरेट हो रहे हैं जो कि मेरा मेजॉरिटी की तक हो रहे हो, उस केस के अंदर आप इसको कैसे लेके जाएंगे? और सप्लीमेंट्री 2 है टाइम ऑफ सप्लाई में मेरा है यहाँ पे मैंने ग्रेजुएशन में शेयर टैक्स में पढ़ा था टाइम ऑफ सप्लाई, उसके बाद आज पहली दफ़ा आपसे सुना है कि विच एवर इज अर्लियर डेफिनेटली दिस डेफिनेशन एग्जिस्ट, लेकिन कितने लोगों को यहाँ पे पता है ये जरा पूछें इनसे। और इसको आपने कैसे लोगों तक पहुँचाना है इस मैसेज को? इन केस ऑफ एडवांस पेमेंट तो योर ट्रांजैक्शन इज एक्चुअली टेकन प्लेस जिस दिन आपने पेमेंट वसूल कर ली है दे दी, उसका इनवॉइस से ताल्लुक नहीं है, तो जो टैक्स ट्रांजैक्शन है इनिशिएटेड उसमें फिर आपने C1 में एंट्री करनी है और उस बात ये थी कि हमारा सेंसिटाइज हो जाए पूरी बात समझ में आ जाए कि क्या हो जाता है। तो इस टॉपिक पे कि ये किस तरह फाइल होनी है, इसमें क्या एप्लीकेशन और चेंज करेंगे और डिस्प्ले वेरिएंट कितने दिन में दे देंगे और आप लोग कंसर्न हो गए बैठने से अच्छा एक बार सामने डिस्कशन करेंगे जो टाइम शुरू रखा होगा हमें इंटीमेट कर देगा इस चीज़ में दोबारा अभी तो एक्सप्लेन भी है तो जो स्टॉक है हमने कहा कि जो है वो मैकेनिक मीटिंग अरेंज कर लेते हैं, तो जहाँ पे आप प्रेजेंटेशन भी दे दें हम भी सारा उससे पहले सर कहीं एक बना हम एक अपनी इंटरनल मीटिंग करके जो है इसके मुताबिक इंग्लिश बनाए वो आपको पहले दे देंगे, उसके हिसाब से आप प्रेजेंटेशन बना के ये मैम आपने बताया था कि 6 नॉन रिटर्न उसमें बिजनेस जो है वो ब्लैक लिस्ट होते हैं। बहुत सारे बिजनेसेस ऐसे होते हैं कि जो सीजनल होते हैं, जो 3 महीने 4 महीने काम करते हैं उसके अलावा काम नहीं करते, तो उस केस में लॉ क्या है? उसमें फिर देख लेंगे जो बाकी इतने सीजन है 3 महीने के सीजन है, फिर 6 महीने से बाद बढ़ गए तो ऐसे सेक्टर्स को डेफिनेटली जिसमें आप रिपीट करोगे आने में जरूरी है कि आपको आप अपने ये जो क्लाइंट्स हैं हमें कराएंगे एक्सक्यूज मी सर, मैं एक तहलीमी इदारों के हवाले से भी मैं बात करना चाहता हूँ, चूँकि ये जो अब मौजूदा जो सिस्टम है ये जो हमारे तहसील लेवल पे छोटे स्कूल हैं
اس پہ جو فیس جو اسٹرکچر ہے نا، اب جو آپ نے یہ جو پی او ایس کا ہے جو 1000 کے فیس سے کم ادارے ہیں ان کو ایگزمپٹ کیا ہوا ہے. صرف آپ سے یہ ریکویسٹ کرنی تھی کہ یہ جو ریشیو ہے نا یہ بہت تھوڑی ہے، کم از کم 5000 تک فیس کے ادارے رہنے چاہیے، کیونکہ اب جو 2000 3000 بھی فیس لے رہے ہیں نا وہ بھی اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. یہ ریشیو ہے نا بہت تھوڑی، اور بلکہ اب فیلڈ میں آپ کے دوست نکلتے ہیں جو تحصیل لیول کے آفیسرز ہیں نکلتے ہیں، ایسے بھی ادارے ہیں کہ جن کے پراپر آفس نہیں ہے، آفس نہیں ہے ان کا جو ہے نا اپنا پورا بچیوں نے گھر کے بچیوں نے 3-4 اپنی ممبران مل کے اسکول کھول لیا سارا کچھ، اور یہ جو 2000-2500 تک تو یہ سروائیول کی جنگ ہے. یہ بھی ایک ریکویسٹ کرنی تھی کہ اس پہ بھی جو آپ کا کرائٹیریا 1000 تک کا ہے اس کو 5000 تک ہونا چاہیے. جو اچھے ادارے ہیں وہ تو 15000 20000 25000 50000 تک چلے گئے. تو یہ جو چھوٹے اسکول ہیں نا جو صرف جسے کہتے ہیں نا فروغ تعلیم کے لیے کوشاں ہیں اور باقی حقیقت ایسی بات، ان پہ بھی محبت کی نظر کرنے کی ضرورت ہے. اس پہ بھی نظر چاہیے. جی آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ اپنی ریکمنڈیشن جو ہے نا جی آن ریٹن ہمیں بھی دے دیجیے گا، تو ہم جو کیوریز بنا رہے ہیں اس میں اس کو بھی ایڈ آن کر دیں. جو صاحب نے کہا میں بھی اس میں ریپیٹ کرنے لگا تھا کہ یہ بیسیکلی مجھے اگین اس سے پالیسی میٹر ٹھیک ہے نا کہ یہ جو 1000 ہے یہ بھی بات چل رہی ہے ابھی فائنل نہیں ہوا، لیکن یہ ہے سجیشن کی 1000 تک کی فیس کر رہی ہے. تو دس از دا رائٹ ٹائم چیمبر آپ کو اپنی جو کنسرنس ہیں وہ بول چکے ہیں اور بجائے وہ 1000 کی اس کو 5000 کر دیں، کیونکہ ہمارے آر ٹی او کی بھی ایشو صرف یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہر ایوری بڈی نوز کہ آئی ایم ایف کی کتنی سخت کنڈیشنز ہوتی ہیں ہمیں ریگولر اکاؤنٹ ریلیز کرنے کے لیے، اور اس میں ایف ڈی آر کی جو انڈیکیٹرز دیے ہوتے ہیں وہ دیے ہوتے ہیں کہ آپ اتنے ٹیکس پیئر اتنے ٹی ایس انڈیکیٹ ہوئے کہ نہیں ہوئے، اور اس کی بیس پہ اکاؤنٹیبلٹی آر ٹی اوز کی ہو رہی ہے. تو ہمارے پاس بڑی لمیٹڈ اسپیس ہوتی ہے کسی کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے. ادروائز ہماری اس وقت آر ٹی او کے اندر میری انسٹرکشن یہی ہے کہ آپ نے جو ٹاپ سے شروع ہو رہے ہیں چاہے وہ 15000 سے 20000 سے 25000 سے 30000 ہے وہاں سے شروع کریں چاہیے. آتے آتے 1000 تک آتے تھے بھی ہمیں ٹائم لگ جائے گا. لیکن یہ ڈیفینیٹلی ہمیں بھی یا تو اسکول والے خود آئے تو والنٹیئر دیے کہ آپ کو خود آئیں آ کے میں بتائیں جو انٹیگریٹ ہونا چاہتے ہیں تاکہ دونوں مل ملا کے باہمی طور پہ ہم چلتے ہیں. اگر آپ کو کوآپریشن ایز اے ایسوسیشن ہے تو آپ کے جو ٹاپ پہ اسکول ہے وہ یہ چیز کنفرم ہے کہ ہم انٹیگریٹ ہوں وہ والنٹیئرلی وہاں سے شروع کرتے ہیں. ہمیں بھی ٹائم اسپیس مل جائے گا، ہمارے بھی آ جائے گا اس مہینے میں ہو گئے نیکسٹ مہینے میں ہو گئے. ان دا مین ٹائم چیمبر جو ہے وہ آلریڈی مسئلے کو ٹیک اپ کر لے گی ایف بی آر سے، اور جو لوور تھریش ہولڈ ہے اس کو بھی ڈیسائڈ کر تھینک یو بیٹر صاحب آپ نے چانس دیا. سر میں پاور لوم انڈسٹری کو ایز اے چیئرمین ریپرزینٹ کر رہا ہوں. سر میں اپنی انڈسٹری کی بات کروں گا. ہم نے سیل انوائس کس کے نام پر، ہمارا ٹریڈر رجسٹرڈ نہیں ہے، ہمارا جو کسٹمر آ رہی ہے وہ چین ہی ہماری پراپر نہیں ہے، ہمارا ٹریڈر جو رجسٹرڈ نہیں ہے، ہم کس کے نام سیل انوائس کر رہے ہیں. ایک تو میرا کوشچن ہے. دوسرا یہ ہے کہ سر ہمارے بجلی کے بلوں میں سیل ٹیکس، انکم ٹیکس، فردر ٹیکس، یہ 4 قسم کے ٹیکس موجود ہیں. فاٹا کی جو انڈسٹری چل رہی ہے جو ہماری انڈسٹری ہے وہ اس میں نہ سیل ٹیکس ہے، نہ انکم ٹیکس ہے، نہ فردر ٹیکس ہے، کسی کا ہر ٹیکس ہے ایگزیمپشن ہے. اس کے بعد ہمارا جو مال ادھر تیار ہوتا ہے اس پہ 18% سیل ٹیکس بھی ہے. ادھر سے جو مال آتا ہے اس پہ ایگزیمپشن ہے، کسی قسم کا کوئی ٹیکس نہیں ہے. اب ہونا تو یہ چاہیے اگر وہ انڈسٹری چل رہی ہے تو ادھر اس کا مال وہیں پہ رہ جانا چاہیے. پنجاب میں جب وینڈر ہو یہ تو ٹیکسیبل ہو جاتا ہے لیکن وہ ٹیکسیبل نہیں ہوتا ہے. ہمارا ٹریڈر کہتا ہے آپ نے نہیں دینا نہ دو، ہم نے سیل انوائس نہیں دینی کسی قسم کی، ہم ان سے مال لے لیں گے. اس کا کیا حل ہے سر؟ یہ بھی اب ایک پالیسی میں کیا ہوا ہے وہ گورنمنٹ پالیسی روک نہیں سکتے. ایٹ لیسٹ گورنمنٹ والوں کو چاہیے کہ پنجاب میں اینڈ نہ ہونے دیں، کسٹمر والوں کو آپ چاہیے کہ ہیں سر ہم نے 2-3 لیٹر میں نے چیمبر کے تھرو بھی لیٹر شیئر کیے ہیں. سیلزمین صاحب سے ڈی سی تھے آپ کے پاس، ان کو بھی میں بائی ہینڈ ہی لیٹر دے کے ہوں کہ یہ ہمارے مسائل ہیں فیس ہم کر رہے ہیں. یہ انہوں نے کہا ہم بھی آگے آتی ہے چیئرمین صاحب کو ہم یہ کنوے کرتے ہیں. لیکن سر اس کا حل نہیں ہے. جب تک اس کا حل نہیں ہوگا آپ پی ایس کو لگائیں، آپ نمائندے بٹھائیں، ہماری انڈسٹری چل نہیں سکتی. ہم اس کو کس طرح چلائیں گے؟ ہمیں بھی کوئی راستہ دے نا، ہم کس طرح اس کو لے کے چلنا ہے.
अदरवाइज जो चल रही है वो भी बंद हो जाएगी, 40% तो ऑलरेडी बंद हो गई है, वो भी बंद हो जाएगी, हम बंद करके सड़कों पे बैठ जाएंगे, यही होगा। ऐसा करना कि दोबारा से इशूज हैं, जाहिर बात है वो इंटर डिस्कस हो जाएंगे, थ्रेशोल्ड हो जाएंगे, और फिर जो बाकी हमारे लेवल पे रह जाएंगे इंशाल्लाह उसको हम सॉल्व कर लेंगे। ये काफी सर पॉलिसी मेकिंग में ये दी है, आपको बताने का मकसद ये है, देखिए जिस तरह मैं अपनी इंडस्ट्री को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, आप FDR को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आप हमारा मैसेज आगे कन्वे करें कि इस तरह ये इंडस्ट्री नहीं चल सकती, मकसद ये है कि आप CNH नंबर तो ले सकते हैं ना सर, नहीं ले सकते आप सिर्फ CNH नंबर मेंशन करते हैं रजिस्टर्ड डिपार्टमेंट का सर, अगर आप ताबत नहीं करेंगे तो कैसे आइडेंटिफाई तो आप सब काम देखिए हम बाटा का माल लेंगे, इनसे नहीं लेंगे, कोई भी डिमांड करेंगे ये उनकी नहीं सर उनके पास फाटा की ऑप्शन भी मौजूद है, उनके पास अनरजिस्टर्ड जो प्रोडक्ट है उसकी ऑप्शन भी मौजूद है। वसीम साहब एक सेकंड प्लीज। सर ये बेसिकली इनका इशू वही है कि रिटेलर साइड जो है और ट्रेडर साइड है वो नेट में नहीं आ पा रही, तो जो 40B आप इंडस्ट्री पे लगाते हैं वो 40B फिर आप कहना नहीं चाहता, आप समझ नहीं होंगे वो क्यों नहीं हो सकता, ताकि इंडस्ट्री जो है इसको देखिए, इंडस्ट्री क्योंकि फंसी हुई है, दे आर लॉक्ड जस्ट लाइक अ लैंड लॉक्ड कंट्री ना, उनका बिजली का बिल है, कनेक्शन है, वो एक जगह पे मशीनें लगा के बैठे हुए हैं, वो हिल नहीं सकते। आपको भी पता है कि आइडेंटिफाई करना है तो कहाँ से आइडेंटिफाई करना है, अभी दुकानदार है वो आज इस जगह पे है, कल दूसरी जगह पे है, और प्रॉब्लम ये है कि जो पावर ऑफ सेल्स है वो एक दुकानदार के पास है और वो ही अनकंट्रोल्ड है, इनविंसिबल है बल्कि, तो जब तक आप उसकी तरफ पॉलिसी मेकिंग, जितनी ये पॉलिसीज हैं, देखिए आप जब इन्फोर्समेंट की सर पॉलिसीज आती हैं, आगे आपने भी पॉलिसी में ही जाना है, यहाँ से जो आप फारिग होंगे तो FBR में इंशाल्लाह नए नए रूल्स में जब आएंगे, तो पॉलिसी जो इन्फोर्समेंट टूवर्ड्स टैक्स पेयर है वो बड़ी स्ट्रिंजेंट है, ऑन द अदर साइड जो जब उनको प्रोटेक्शन देनी है वहाँ पे लॉ अक्सर खामोश हो जाता है। मैं नीम साहब को देख रहा था जब आपने उनको कहा तो वो बेचारी के हाथ कर रहे थे कि जी वो एंटी करप्शन वालों को करना चाहिए, एंटी स्मगलिंग वालों को करना चाहिए। पॉइंट ये है कि वहाँ भी उतना ही स्ट्रिंजेंट होना चाहिए, लॉ को पॉलिसी उतनी ही रिफ्लेक्ट करनी चाहिए। अगर एंटी करप्शन रिस्पॉन्ड नहीं कर रही तो फिर आपके पास पावर होनी चाहिए उनको रिस्पॉन्ड करवाने के लिए। रिटेलर के ऊपर ना उनको आज भी तो आप लोग सर इस तरह के देखिए 4% हम वो पे करें, 18% सेलें पे करें, 5% टैक्स पे करें, तो हम कहाँ जाएंगे, हम कभी गाड़ी कर जाएंगे ना। मकसद ये हमारी इंडस्ट्री में बंद ऑलरेडी 40% हो चुकी है, मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी भी बंद हो जाएगी। ये एक अलग मीटिंग जो है जी पावर लूम्स इसी टीम में हम डिसाइड कर लेते हैं पावर लूम्स का जो मेन है। अच्छा सर दो बिल है, एक बिल पे मिलियंस ऑफ टैक्सेस का जो अमेरिका रेट नहीं दे, हम दे, फिर 18% सेल टैक्स, इनकम टैक्स 5%, सारे जो चेयरमैन साहब ने बड़ी डिटेल से बताए, फिर उसके बाद टैक्सेशन, फिर उसके बाद ये सारे फंदे, सारी सोचने वाली बात। कम से कम हमें एक रास्ता दे दें कि जो हमके अगला बढ़ना है उसको
रजिस्टर कर दें। सर हम आपके ये और भी 5% लग जाएगा, हम इसका रास्ता बनाएं, हमें आगे रास्ता दे, हम किसको रजिस्टर करें। आप इनवाइसेस पर भी कहते हैं, वो भी चेक होगी, ऊपर से भी होगी, पीछे से भी होगी, ऑनलाइन हो जाएगी, डिजिटल हो जाएगी। सारी बातें जो दे रहे हैं उसी के लिए तो नहीं दे रहे। आज की पूरी पॉलिसी में जो इस नेट में रजिस्टर है वो क्या पॉलिसी है, ये सारी जिसके गले में रखा है उसी का टाइम है, उसी को टाइप किया जा रहा है। तो ये हमारी आपसे रिक्वेस्ट है, ये आपने नहीं करना, लेकिन ये हमारी सारी बातें आगे तक अगर आप समझाएंगे तो हमारे लिए आसानी हो जाएगी। और कुछ तो रास्ता में हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा सर नाम गुलाम हुसैन है, मेरा स्टेनलेस स्टील सेक्टर से है। हमारी एसोसिएशन है ऑल पाकिस्तान स्टेनलेस स्टील इंपोर्टर एंड ट्रेडर एसोसिएशन, मैं उसका फाउंडर चेयरमैन भी हूँ। सर हमारा मोस्टली जो बिज़नेस है ना वो इंपोर्ट बेस पे है। हमें हर 3 महीने बाद जो लेटर आ जाते हैं, नोटिस आ जाते हैं कि जी एडवांस इनकम टैक्स जमा कराएं, जबकि हमारा जो बिज़नेस है ही इंपोर्ट बेस पे है। अगर हमारी इंपोर्ट होगी, साल ज़्यादा होगी तो ज़्यादा इनकम टैक्स चल जाएगा, अगर कम होगी तो ज़्यादा कम जाएगा। तो सर ये हम पहले भी एक लेटर दे चुके हैं, बार बार हमें ना हमारे सारे इंपोर्टर एसोसिएशन के लोग भी इधर बैठे हुए, तो ये बार बार हमें लेटर हर 3 महीने बाद आ जाते हैं, फिर रिप्लाई देना पड़ता है, फिर प्रॉब्लम भी इसमें आती है हमें। तो मैं ये एसोसिएशन की तरफ से भी लेटर आपको देना चाह रहा हूँ। तो सर ये ज़रा इस पर हम नजर गौर कीजिएगा। सर दूसरी बात ये है कि अभी बात हो रही थी डी नोटिफाइड की। फर्ज करें मैंने किसी को मटेरियल सेल किया हुआ है, तो 1.5-2 महीने बाद आप डी नोटिफाई कर देते हैं उसको, इसमें मेरी पेमेंट की क्या सिक्योरिटी है? सर मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि 6 महीने बाद उसने ब्लैक लिस्ट हो जाना है। इन्होंने क्योंकि एज अ सेलर अगर इनको नहीं पता कि उन्होंने कब से रिटर्न फाइलिंग की है या कब से नहीं की, वो इनसे मटेरियल बाय करते हैं। हाइपोथेटिकली वो 5वें या 6ठे महीने में ऑफ अपनी एजिंग के इनसे परचेज कर लेते हैं, तो 1 महीने बाद या 2 महीने बाद दे गो ब्लैक लिस्ट हो जाए। इन्होंने अभी उनसे पेमेंट रिसीव करनी है, तो जो ब्लैक लिस्ट हो गया वो तो इनकी पेमेंट मार के बैठ जाएगा। ये कहना चाहिए जी बिल्कुल। आपके ऊपर बाद में जरूर होता है तो कोई लेटर 73 की कंप्लायंस नहीं हुई ना, एक सेकंड 73 की कंप्लायंस तो फर्दर 6 महीनों में हुई है। अब फर्ज करें उसने जनवरी की रिटर्न फाइल नहीं की और उसने जून में उसका आखिरी वो टाइम आ गया, किसका का मामला वो ब्लैक लिस्ट हो गया, इनकी कंप्लायंस अगर नहीं उसने इनको पेमेंट नहीं की, ये तो पाकिस्तान में आपको पता है कि इससे पैसे लेना जो है ना वो अपने पैसे लेने के लिए भी बताना पड़ता है कि यार मैं कोई शादी करनी है, मैं कोई मसला करना है। तो अब तो ये जो बोनाफाइड सेलर है उसको कोई प्रोटेक्शन है? इसमें मैं जैसे करता हूँ कि ये पहले भी बात जरूर थी कि एक बिलियंस की जो हम परचेज कर रहे हैं और हमने फेक यूनिट्स हैं उनकी बिलियंस की सेल होती है, बहुत सेल और जो परचेज दिखा रहे हो वो मिलियंस की परचेज दिखा रहे हो। तो बात ये हुई थी कि जी ये कौन सा ऐसा बिजनेसमैन है जिसको बिलियंस की परचेज करनी हो और उसमें जो सेलर है उसको जानना हो, या उसको ऑफिस ना देखा हो, या उसके ओनर को ना जानता हो, या उसके किसी CFO को ना जानता हो, या किसी पेयर को ना जानता हो, या उस एस्टेब्लिशमेंट की एग्जिस्टेंस में ना जानता हो। ये पॉसिबल नहीं है कि कोई भी जो बिजनेसमैन है वो मिलियंस की पेमेंट ऐसी कर देगा ब्लैक अननोन जिसको देखेगा। उसी पॉइंट से था कि जब ये फेक यूनिट जो इसमें इन्वाइसेस दे रहे हैं तो एग्जाम्पल ले लेते हैं जिन्होंने उसको 5 मिलियन का मांग सकता है, क्या हम ये समझ सकते हैं कि उनको पता ही नहीं है मेरा बायर का ऑफिस कहाँ पे है, मेरी डीलिंग किससे हुई है, मेरी ईमेल किससे ट्रांजेक्शन हुई है, उसका एड्रेस क्या है, वो लोग कौन है, तो अगर तो वो जर्मन है और जर्मन होने के बाद भी किसी वजह से ब्लैक लिस्ट हो गया तो इनकी पेमेंट कोई इशू नहीं है, क्योंकि इनको पता है कि मैंने 5 मिलियन का माल इस साउंड पार्टी को दिया हुआ है,
ان کا کوئی ایشو بنتا ہے لیب ٹیسٹنگ کا تو یہ نہیں بنتا کہ یہ فیک ہے، یہ ریٹرن نہیں فائل نہیں کرتے، یہ مطلب فراڈ ہے یہ جرمن، وہ مسئلے بعد میں بھی حل ہو سکتے ہیں اگر وہ کسی اور وجہ سے وہ لیب ٹیسٹ ہوتے ہیں، لیکن اتنا تو کنفرم ہے کہ جو بندہ بالکل فیک ہے 6 نعرے ڈالتا ہے کہ ملینس کی صحت دکھا کے غائب ہو رہا ہے، وہ تو اس کو تو کم از کم کوئی بزنس مین جان بزنس مین مال نہ لے رہا ہوگا نہ دے رہا۔ سر یہ تو بہت کم لوگ ہیں نا ایسے، اگر کوئی ہیں تو باقی ان کو سامنے آنا چاہیے، ابھی آپ کو ایکشن لینا چاہیے۔ سر ایک آخری بات، 2 دن پہلے فیڈریشن آف پاکستان میں میٹنگ ہوئی، وہاں پہ ہمارے فنانس منسٹر بھی تھے، تو ہمارے پریزیڈنٹ فیڈریشن کے کوشچن کر رہے تھے کہ سر جو یہ ان رجسٹر کو آپ نے 4% رکھی ہوئی ہے جرمانہ فردر ٹیکس دے رہے ہیں، تو کہتے ہیں جی آپ اگر میری جگہ ہوں کہ آپ کیا اس کو 4% پہ انوائس کاٹیں گے، یا آپ ڈھونڈیں گے کہ کوئی نہ کوئی مجھے ایکسپورٹر ٹکر جائے یا کوئی انوائس لینے والا ٹکر جائے؟ تو فیک جو انوائس ہے نا یہ سب سے بڑی وجہ ہے۔ سر آپ بھی پروفائل جو ہے ماشاءاللہ بڑی ہائی فائی آفیشیل میٹنگ کرتے ہیں، تو ذرا یہ جو جذبات ہیں ہمارے وہاں تک پہنچے، یہ ریئلٹی پہ آئیں سر، جو ڈرائنگ والی پالیسی ہے نا اس وجہ سے جو ہے نا مشکلات بڑھتی جا رہی، کم نہیں ہو رہی، تو میری ریکویسٹ ہے اس میں نا غور کیا جائے کہ یہ موجود ہیں، یہ چیزیں ہیں۔ شکریہ۔ میں نے سے یہ گزارش کرنی تھی، جیسے سائڈ کر رہے ہیں پریزیڈنٹ صاحب کی جو میں سنی ہوئی ہے، تو اس میں لاہور شہر میں بھی آپ نے دیکھا ہے وہ میڈیا پہ پروگرام چل رہا ہے، کراچی شہر میں بھی بڑا سیریس، کیونکہ ہمارے رجیم کو بڑی پازیٹیو اور ہم طرح ورکنگ کرنے والے ہیں، ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جو وہ احتجاج کر رہے ہیں اس سے پہلے تو اس کے سلوشن ہے نا، یہ چیزیں میں بے شمار ایسی ہیں جو آن گراؤنڈ بڑی ٹف ہے، کیونکہ یہ وہی سیکٹر جو آلریڈی ٹیکس پیئر ہے، جیسے آئسا میں بات تھی کہ جو ٹیکس پیئر سیکٹر ہے اسی کو بار بار نہ اٹھا اسکول ٹائپ کیے جا رہے ہیں اور انہیں پہ سارا برڈن آ رہا ہے۔ تو اس طرح یہ جو کمپنیوں یہ جو گجرا والا یہ اسمال میڈیم کا ہب ہے، اب جو اسمال مینوفیکچر ہے وہ بہت زیادہ ہے، اب وہ ہمارے پاس آئیں گے، ہم نے لازمی بات ہے جو بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں ان کے لیے تو تھوڑا امپیکٹ آئے ان چیزوں کا نا، جو اسمال اور میڈیم والے لوگ ہیں بہت زیادہ اس میں پھنسے ہیں، تو کائنڈلی تو جب بھی آپ جیسے ایک گروپ سیکٹر نہیں ہے نا، جب ہمارے پاس بیٹھے ہیں اپنا واشنگ مشین والے جو ان کے مسائل ہیں، اپنا انوالومنٹ بڑھ رہی ہے، اس میں اگر میں کہوں کہ انوالومنٹ کام تو اسٹیٹ ایکٹ کے حد تک ہو رہی ہے، جو ویسے جو بندے پوائنٹ ہو رہے ہیں جا کے آپ کوشچن کر سکتے ہیں، اور جو سب سے پہلے وہ جو میں نے بات کی تھی کہ وہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے جو اگر ریفرنس بنا ہوگا تو وہ کسی اور صاحب کا بھی وہ اسے اوپن کر سکتے ہیں، یہ تو ایسی جو تلوار ہے وہ تو لٹکا دی گئی مسئلے کے طور پہ نا، تو کائنڈلی ان کے سلوشن دینا اس پہ، اس پہ ہم بات کریں، جو ہماری کمی میٹنگ ہوگی اس پہ سلوشن کی طرف چلے ہم اپنی ریکمنڈیشن۔ آصف بھائی وہ بہت سائڈڈ ہی ہوگا نا، وہ اگر فیصلہ محکمے کے اگینسٹ ہوا ہوگا تو وہ ریپلیکیٹ ہو جائے گا، اگر وہ ٹیکس پیئر کے حق میں ہوا ہوگا تو وہ بھی ریپلیکیٹ ہو جائے گا، تو بھی بہت ویٹ ٹریفک ہے، تو میں ایسے ہی ہے نا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اصل میں جو یہ چیزیں سمجھا ہوں تو میری ریکویسٹ یہی ہے کہ جو ہماری طرف سے جو خدشات ہیں جو ہمارے ذہن میں ہے کہ ہمارے لیے اس طرح ہونا چاہیے وہ ہم نوٹ کر کے ہم چاہتے ہیں کہ یہ چیف صاحب کے تھرو ہی اوپر تک وہ ہماری آواز جو ہے نا وہ چلی جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ جس طرح بھائی نے فرمایا وسیم صاحب کی بات کا کہ آپ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں، آپ ہمیں بتائیں گے، تو میرے بھائی یہ ذمہ داری آپ کی ہے، اس لیے کہ ایک بازار میں 1000 بندہ کام کرتا ہے، اگر اس میں سے 300 رجسٹرڈ ہے، 700 نہیں تو 700 آپ نے ڈھونڈنا ہے، تو 700 یا 300 نے نہیں دینا، تو بالکل ایسے ہی ہے کہ ایک جگہ پر 2000 بندہ کام کر رہا ہے اور 200 وہاں پر رجسٹرڈ ہے، تو جو باقی 1800 ہے وہ 1800 رجسٹرڈ ہونا چاہیے، لیکن وہ یہ 200 کی ذمہ داری نہیں ہے، اس کے اوپر پالیسی کریں پلیز۔ جی ایک خاص بات بس کرنا چاہوں گا کہ یہ ظاہر بات ہے کہ اس کو کافی چیزیں ٹیکنیکل ہیں،
میں پریزیڈنٹ صاحب کو گزارش کروں گا کہ اگر آپ اپنی ان ایشوز پہ چاہے پاور روم والے ہیں یا دوسرے کوئی بھی ٹیم بنائے نا تو بے شک آپ اپنے جو بھی فوکل پرسن ہوں جو اس کو 1 یا 2 ڈویژن دینا ہمارے دفتر کسی بھی ٹائم وزٹ کرنا ہے ہمارے بندے کے ساتھ بیٹھ جائیں مزید اس پہ ڈسکشن کر کے اچھے طریقے سے مزید وہ فائنلائز کریں. ہماری پوری اسسٹنس آپ کے ساتھ ہے. اگر مرضی ہمارے سے کوئی میٹنگ میں اس کو اسمال لیول جی جی سر یہ جو ڈیجیٹل انوائسنگ کی طرف ہم جا رہے ہیں ایکچولی اس میں جو ورک لوڈ پیدا ہونے جا رہا ہے اس کو ہینڈل کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ ابھی جو مارچ میں فروری میں شاید مارچ میں اسپورٹس کو انڈیکیٹ کیا تو اس کے اندر میرا خیال ہے ریٹرنس کے اوپر جتنا کوئی برڈن سسٹم کے اوپر آیا تو وہ میسج تھا کہ وہ ٹائملی کیٹر نہیں ہو سکا. ابھی میڈم بتا رہی ہیں کہ اپریل آنورڈ ڈسکرپشن بھی ایڈ ہو رہی ہے تو چلے وہ ایک ایکسرسائز سے لوگ گزر چکے ہیں جو ایچ ایس کوڈ کے والے سے ہوئی ہے وہ سملر کائنڈ آف ایکسرسائز ہوگی تو شاید ود ان اے منتھ اور سو وہ بھی گیٹر ہو جائے. لیکن یہ جو انٹیگریشن والا معاملہ ہے آن لائن ڈیجیٹل انوائسنگ والا میں اس میں ڈی بی اے صاحب اور جو انلینڈ ریونیو آفیسر ہیں رانا صاحب ان سے ذرا پوچھنا چاہوں گا کہ واٹ وی ایکسپیکٹ کہ یہ کتنا بڑا انفلکس آئے گا ڈیجیٹل ٹریفک کا کہ کیا ہم اس کو ہینڈل کر سکیں گے کیٹر کر سکیں گے اور کتنے کیونکہ اس میں کوئی زیرو پیریڈ مجھے نظر نہیں آ رہا کہ لوگ رجسٹر ہو جائیں اور وہ دین دے سٹ ان دیٹ زیرو پیریڈ ٹل دا ٹائم کہ باقی سارے لوگ بھی رجسٹر ہو جائیں. فار انسٹنس اگر کسی کا ایک پارٹ سپلائر اور باہر سائڈ میں کوئی ایک پارٹ رجسٹرڈ ہے دوسرا نہیں ہے تب بھی چیزیں رکی رہیں گی دونوں کی ریٹرن رک جائے گی. میں کروا بھی لیتا ہوں تو جس سے میں لے رہا ہوں یا جس کو میں دے رہا ہوں اگر وہ نہیں کر پا رہا تو میں نے کیا کرنا ہے ویئر وڈ آئی اسٹینڈ میں بھی پھنسا رہوں گا بیچ میں. سو اس میں کوئی زیرو پیریڈ میرا خیال ہے آنا چاہیے فار دا فل امپلیمنٹیشن کیونکہ ہمارے یہاں پہ پالیسیز ہمیشہ ڈی ریئلسٹک ہوتی ہیں کہ پارشل امپلیمنٹیشن ہوتی ہے. جو تو پہلے آتے ہیں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ الٹا زیادہ پھنس جاتے ہیں وہ نہ آگے جو رہتے ہیں نہ پیچھے جو رہتے ہیں. بات کا بہت ہی سمپل آتا ہے کسی قسم کی کوئی وری کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کیونکہ جب یہ ہم نے ذکر کیا نا کہ لائسنس انٹیگریٹر وہ ہے جس کی آلریڈی ایف بی آر سے میٹنگ ہو چکی ہے اس پورے سسٹم کو سمجھ چکا ہے اس کو دماغ اس کی کوآرڈینیشن بھی بول رہے تھا ٹھیک ہے. تو جب وہ اس کو جب امپلیمنٹ کرنے لگیں گے کوئی پرابلم آئے گی وہ ریئل ٹائم پہ آلریڈی ڈسکس خود کر رہے ہیں آپ نے اسے کسی کے ہینڈل کر رہے ہیں باقی پرابلم سالو اس سے خود کر رہے ہیں. سر جیسے وائس پریزیڈنٹ صاحب نے کہا صاحب نے کہا کہ کچھ ان کے پریکٹیکل پرابلم ہیں کہ ان کا جو بائر ہے ٹریڈر ہے وہ رجسٹر نہ ہونے کی وجہ سے کچھ ہماری سائڈ سے جو پرابلم ہے پریکٹیکل یہ سارا کا سارا اس وجہ سے ہے کہ گورنمنٹ کا ٹیکس بیس جو ہے وہ 100% نہیں ہو سکتا ابھی کافی سارے لوگ تو اس میں پریکٹیکل یہ ہے سر جب گورنمنٹ کا ٹیکس بیس کی ڈپارٹمنٹ جاتا ہے تو ان لوگوں کو پروٹیکٹ کرنے کے بھی چیمبر یا ان کی آرگنائزیشن میں وہ آگے آتی ہے اور وہ اس پہ فورس بھی لیتا ہے. دوسرا سر جو ان کے ٹریڈرس ہیں اس میں یہ سمجھتے ہیں کہ ایک بندہ جو ہے اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا وہ ڈائریکٹ ان سے وہاں جا رہا ہوتا ہے جہاں جانا ہوتا اس کا وہ اس لیے ٹھیک ہے بات یہ ہے کہ پروڈکٹ ایکسپریس کے حوالے سے جتنی صحیح ہماری کر رہی تھی جتنی دن کر رہی ہم نے ساری کرنی کوئی ایشو ہونے کی بات نہیں. جی تھینک یو ویری مچ چیف منسٹر صاحب آپ کا ٹیم کا بہت بہت شکریہ کا بہت شکریہ. تو ابھی نیکسٹ میٹنگ جو ہے ایک نوبل کاز ہے ایجوکیشن کے حوالے سے ایک بہت بڑا کام ایک آرگنائزیشن کر رہی ہے اسلام آباد سے لوگ تشریف لائیں. تو میری آپ سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی یہی تشریف رکھیں سر آپ کی بات کو سن لیں. تو میں